अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल मॉरल स्टोरी। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मॉरल स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम वीडियो अपडेट्स। तो आइए सुनते हैं आज एक बेवफा शख्स की सच्ची कहानी, उसी की जुबानी। सब कुछ मेरा देखा भाला था, लिहाजा जब रेलगाड़ी स्टेशन पर पहुंची तो उसके रुकते ही पहले नीचे मैं उतरा और फिर मेरी बीवी अफशा ने पाँव नीचे रखा। अभी हम नीचे उतरकर अपनी सांस दुरुस्त ही कर रहे थे कि एक औरत भीड़ को चीरती हुई मेरी तरफ बढ़ी और मेरा गिरेबान पकड़ लिया। मैंने उसे पहचान लिया, लेकिन ये कोई मौका नहीं था कि मैं उसका नाम लेकर उसे पुकारता। उसने एक नज़र मेरी बीवी अफशा पर डाली और जोर से चीखी, ये कौन है तेरी? बीवी है मेरी। ये सुनते ही उसने मेरा गिरेबान छोड़ दिया और पीछे हटते हटते भीड़ में गुम हो गई। इतनी देर में एक कुली हमारे करीब आकर खड़ा हो गया और मेरे कहे बगैर मेरा सूटकेस उठाकर सर पर रख लिया। सर, आज इस पगली पर तो कोई दूसरा ही दौरा पड़ा हुआ था, वरना ये हरकत वो कभी करती तो नहीं थी। अब इसकी लगता है शिकायत करनी पड़ेगी। क्या खबर किसी वक्त किसी को नुकसान पहुंचा दे, पर मुझे नहीं लगता इसकी शिकायत करनी चाहिए। पर क्यों सर? तुम्हारी शिकायत करने से रेलवे अफसर उसे पुलिस के हवाले कर देंगे और वो ना जाने बेचारी का क्या हशर करेंगे। पर सर, इसका पागलपन खतरनाक भी तो होता जा रहा है ना। किसी वक्त भी किसी पर हमला कर बैठी तो क्या होगा? पर ऐसा भी तो हो सकता है ना कि उसको मेरी शक्ल में किसी का धोखा हुआ हो। अगर ऐसी खतरनाक होती तो किसी और पर भी हमला कर सकती थी ना। हाँ सर, कह तो आप भी ठीक रहे हो, नहीं करूँगा शिकायत। वैसे भी ये किसी को नुकसान तो पहुँचाती नहीं है, पीछे जो बस्ती है उसी में रहती है। जब कोई रेलगाड़ी स्टेशन पर आती है तो उसके पीछे भागती है, एक एक डब्बे में झांकती है। आज तक किसी को कुछ नहीं कहा, न जाने आपका गिरेबान कैसे पकड़ लिया और फिर खुद ही छोड़ दिया। अच्छा ये बताओ, ये लड़की कब से है यहाँ? सर, मैंने कोई खास गौर तो नहीं किया, लेकिन शायद पिछले 3 साल से तो देख रहा हूँ इसे। पता नहीं कौन है, कहाँ से आई है, इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। पता नहीं क्यों रेलगाड़ियों के पीछे भाग भाग कर किसको ढूंढती है। खैर, बातें करते हुए हम बाहर आ गए। वहाँ आकर टैक्सी में सामान रखा और फिर उसको बोला डिफेंस चलो। मैं बहुत छोटी थी ना जब मैं कराची आई थी, अब तो कराची बहुत बदल गया है, सब कुछ ही बदल गया है अफशा। अरे मैं तो उस पागल लड़की को देखकर डर ही गई थी, पर वो कोई खतरनाक पागल नहीं थी जिसे देखकर डरा जाए। आपका गिरेबान पकड़ लिया था ना उसने? हाँ, ऐसा भी तो हो सकता है कि उसकी कोई अजीज हस्ती उसे छोड़कर चली गई हो, शायद उसका महबूब हो और वो उसके इंतजार में पागल हो गई हो। हर मुसाफिर के चेहरे में उसका चेहरा ढूंढती रहती है, मेरे चेहरे में भी शायद उसे अपने महबूब की शबाहत नजर आई हो, इसीलिए उसने मेरा गिरेबान पकड़कर झिंझोड़ दिया। फिर उसे फौरन ही ख्याल आया होगा कि मैं वो नहीं हूँ और फिर उसने मुझे छोड़ दिया। आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा ही हुआ होगा उस बेचारी के साथ। बातों बातों में वक्त कट गया और हमारी मंजिल आ गई, पर मेरा जहन अब तक उस लड़की में उलझा हुआ था। ये घर जहाँ हम आए थे अफशा की खालू खाला का घर था। शादी के बाद ही से वो खाला से मिलने और कराची देखने की जिद करने लगी थी, और एक उसकी जिद ये भी थी कि वो ट्रेन से कराची जाएगी। चूँकि वो ट्रेन में कभी नहीं बैठी थी, वरना मैं ये थका देने वाला सफ़र जहाज से ही करता। अब सोच रहा था कि अगर ट्रेन से ना आया होता तो अलमास को इस हालत में देखने से बच जाता, लेकिन अल्लाह ने मुझे ये मंजर दिखाना था, वरना मैं तो अलमास को तकरीबन भूल ही चुका था। हम अफशा के खाला के पास बैठे थे, लेकिन मेरा जहन उलझा हुआ था। शामिर बेटा, तुम बोलते कम हो या ससुराल समझकर शर्मा रहे हो? जी नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैंने सोचा आप दोनों जी भर के बातें कर लें, उसके बाद मैं बोलना शुरू करूंगा। थोड़ी देर बाद हम लोगों ने खाना वगैरह खाया और फिर आराम करने के बाद हम कराची समंदर पर गए। वापस आए तो अफशा इतनी थक गई थी कि बिस्तर पर लेटते ही सो गई। थका हुआ तो मैं भी था, लेकिन लेटते ही मुझे अलमास का ख्याल आ गया और फिर मेरी नींद ही उड़ गई। वो तमाम बातें याद आने लगी जो अब माजी बन चुकी थी। एक एक मंजर मेरे सामने आ गया। अलमास और मैं एक ही ऑफिस में थे। मैं ऑफिसर ग्रेड में और वो क्लर्क थी। मेरा और उसका सेक्शन भी अलग था। मैं एडमिनिस्ट्रेशन में था और वो अकाउंट्स में, इसीलिए मैं उसे शक्ल से नहीं पहचानता था। उस रोज मैं ऑफिस से निकलकर पार्किंग में आया, गाड़ी में बैठा और गाड़ी स्टार्ट करने ही वाला था कि एक लड़की ने शीशा खटखटाया। मैंने लड़की समझकर शीशा उतार दिया कि ना जाने क्या कहना चाहती है। उसने हाथ डालकर लॉक खोला और झपाक से मेरे बराबर वाली सीट पर बैठ गई। मेरा नाम अलमास है, मैं आप ही के ऑफिस में काम करती हूँ। मुझे ज़रा जल्दी जाना था, इसीलिए मैंने ये गुस्ताखी कर ली। वो तो सब ठीक है, आप मेरे ही दफ्तर में होंगी, लेकिन मैं आपको जानता नहीं हूँ, इसलिए आपको इजाज़त लेकर बैठना चाहिए था।
सर, मैं इजाज़त लेने में वक्त ज़ाया नहीं करना चाहती थी। मेरे पास वक्त नहीं है, आप गाड़ी आगे बढ़ाएं, मैं रास्ते में आपको सब कुछ बता दूंगी। ऑफिस की चूंकि छुट्टी हो चुकी थी, लोग पार्किंग की तरफ आ रहे थे। मैं नहीं चाहता था कोई उसे मेरे साथ देखे, क्या खबर दफ्तर में इसकी क्या शोहरत हो, इसीलिए मैं गाड़ी को पार्किंग से निकाल कर ले आया। सर, असल में मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया है, अभी अभी फ़ोन आया है। मैं जल्द अज जल्द पहुंचना चाहती थी, अगर टैक्सी के लिए सड़क तक जाती तो बहुत देर हो जाती। मैंने देखा कि आप गाड़ी में बैठ रहे हैं तो इसीलिए। अच्छा, तो ये बात है मिस अलमास, मैं आपसे माजरत चाहता हूँ कि मैंने आपसे इतने सवाल जवाब कर डाले। आपका भाई किस अस्पताल में है, मैं आपको छोड़ देता हूँ। उसने मुझे अस्पताल का नाम बताया और मैंने गाड़ी उस तरफ मोड़ दी। मैं ये भी देखना चाहता था कि इस लड़की ने मुझसे झूठ बोला है या वाकई इसका भाई अस्पताल दाखिल है। सर, ये मेरा एक ही अकलौता भाई है जिसका एक्सीडेंट हुआ है। बूढ़े वालिदैन हैं, न जाने वो किस तरह अस्पताल वालों से निमट रहे होंगे, किस तरह भाई को अस्पताल लाए होंगे। अलमास, अगर आप कहें तो मैं भी एक नज़र आपके भाई को देख लूं? नहीं सर, आपको जहमत होगी, आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने मुझे यहाँ तक छोड़ दिया है। नहीं, मैं चलता हूँ, शायद वहाँ मेरी कोई ज़रूरत पड़ जाए। मैंने गाड़ी पार्क की और उसके साथ अस्पताल की सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उसके वालिद सीढ़ियों पर ही मिल गए। बेटी अलमास, अच्छा हुआ तू आ गई, बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ है, टांग कई जगह से टूट गई है, सर पर भी चोटें हैं। डॉक्टर कह रहे हैं पहले पैसे जमा कराओ, उसके बाद ऑपरेशन करेंगे। तेरी माँ ने ये अपनी सोने की चूड़ियाँ दी हैं, इन्हें बेचकर मैं अभी आता हूँ। तू जब तक माँ को दिलासा दे, सब ठीक हो जाएगा। अलमास, ये कौन है तेरे साथ बेटा? अब्बा, ये मेरे बॉस हैं, उन्होंने भाई खालिद का सुना तो इसे देखने आ गए। बड़े मियाँ, आपको चूड़ियाँ बेचने की जरूरत नहीं है, बस मुझे डॉक्टर से मिलवा दें, मैं उससे बात करता हूँ। मैंने बात करके देख ली है बेटा, वो नहीं मानता। अगर इस वक्त मान भी गया तो पैसों का इंतजाम तो फिर भी करना होगा ना। अरे आप परेशान ना हो बड़े मियाँ, कुछ ना कुछ हो जाएगा, आप मुझे मिलवाएं तो सही। खैर, मैं उन्हें लेकर डॉक्टर के पास चला गया। उस वक्त जितने पैसे मेरे पास थे डॉक्टर के पास जमा करा दिए, बाकी का चेक काट कर दे दिया। मैंने पेमेंट कर दी है अलमास, तुम अपनी वालिदा की चूड़ियाँ ना बिकने दो। सर, अब्बा कभी नहीं मानेंगे, वो दुकान बेच देंगे लेकिन किसी का एहसान नहीं उठाएंगे। तुम उनसे कहना कि डॉक्टर साहब सर के दोस्त निकले, वो ऑपरेशन फ्री कर रहे हैं। सर, ये तो मुझे भी नहीं अच्छा लगेगा कि आप पेमेंट करें। ऐसी कोई बात नहीं, मुझे भी सवाब कमाने दो, तुम्हारे भाई का तमाम इलाज मैं कराऊंगा। मैं अस्पताल से बाहर आया तो खुद को ऐसा मुतमईन महसूस कर रहा था कि ऐसा इत्मीनान कभी महसूस नहीं किया था। घर वापस आया, बहुत थक गया था, आते ही मैं सो गया। सुबह उठा, हस्बे मामूल तैयार होकर दफ्तर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में अचानक अलमास का ख्याल आया और मैंने गाड़ी ना चाहते हुए भी अस्पताल की जानिब मोड़ ली। अस्पताल पहुंचा तो अलमास के वालिद से मुलाकात हुई। मैंने अलमास का पूछा तो उन्होंने मुझे ये कहकर हैरान कर दिया कि उसे नौकरी की फिक्र लगी रहती है, कह रही थी छुट्टी कर ली तो पैसे ना कट जाएं। मुझे ऐसे लगा कि मैं खालिद को नहीं अलमास को देखने आया था, इसीलिए कुछ देर बैठने के बाद मैं वापस दफ्तर आ गया। मैं घर से ऑफिस आते वक्त और घर जाते हुए रोज अस्पताल का चक्कर लगा रहा था। अब उसके भाई खालिद की हालत रोज बरोज बेहतर होती जा रही थी। जब खालिद को डिस्चार्ज किया गया तो मैं उसके घर भी गया। घर देखकर तो गुर्बत का अंदाजा हो रहा था, लेकिन घर जिस तरह साफ पड़ा था उससे उन लोगों के मुहज़्ज़िब होने का भी इल्म हो रहा था। वहां जाकर ये भी मालूम हुआ कि उसके भाई खालिद ने इंटर का इम्तिहान दिया है। मैंने उसकी भी कहीं मुलाजमत लगवाने के लिए वादा कर लिया। दफ्तर आते ही मैंने उसका ट्रांसफ़र अपनी ब्रांच में करा लिया ताकि उसके मसाइल से वाकिफ़ हो सकूं और उसका कोई न कोई हल तलाश कर सकूं। अब वो मेरी ही ब्रांच में थी, इसलिए अक्सर मेरे पास आकर बैठ जाती थी। उसकी जहानत से मैं इतना मुतासिर हुआ कि अपने मसाइल भी उससे डिस्कस करने लगा। उसका भाई इंटर के इम्तिहानात में जैसे ही पास हुआ, मैंने उसके भाई की नौकरी का भी बंदोबस्त कर दिया। मैं कभी कभी अलमास के साथ उसके घर भी चला जाता था। उन लोगों पर मेरे इतने एहसानात थे कि वो मुझे खुशामदीद कहने में ही बजा थे। एक दिन मैंने संजीदगी से सोचा कि इन लोगों को ये तो मालूम है कि मैं गैर शादीशुदा हूँ, लिहाजा यकीनन इनके दिल में ये भी आता होगा कि मैं अलमास में इसलिए दिलचस्पी लेता हूँ क्योंकि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। फिर मैंने अपने दिल को टटोला कि अलमास के लिए मेरे दिल में क्या जज्बात हैं। दिल से आवाज़ आई कि मैं अलमास से मोहब्बत करने लगा हूँ। फिर मैंने फैसला कर लिया कि मैं उससे बात करूँगा। शायद मुझे इस फैसले पर अमल करने में मजीद वक्त लग जाता, लेकिन मेरी माँ ने मेरे चचा की बेटी के साथ मेरे रिश्ते की बात करना शुरू कर दी। लेकिन मुझे चचा की लड़की बिल्कुल पसंद नहीं थी, इसीलिए मैंने अम्मा को कह दिया कि मैं आपको सोचकर बताऊंगा। अब तो मुझे ज़रूरी हो गया था कि मैं अलमास से बात करता। अलमास, मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ? सर, आप बहुत अच्छे हैं। क्या तुमने भी कभी अपने दिल में मेरे लिए मोहब्बत महसूस की है? अगर ऐसा है तो तुम मुझसे शादी करोगी? सर, आपको तो बहुत अच्छी अच्छी लड़कियां मिल जाएंगी। जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो, मुझसे शादी करोगी? ऐसी बातें लड़कियों से नहीं, उनके वालिदैन से की जाती हैं।
یہ کہہ کر وہ میرے پاس سے اٹھ گئی۔ مجھے پتا چل گیا کہ وہ بھی دل سے اقرار کرتی ہے۔ میں وقت کا انتظار کر رہا تھا کہ کب اس کے والدین سے بات کروں، لیکن وقت نے میرا انتظار نہیں کیا۔ وہ اٹھ کر گئی ہی کہ میرے ٹرانسفر آرڈر آ گئے۔ کمپنی کی ایک برانچ لاہور میں قائم ہوئی تھی۔ وہاں کے ایڈمنسٹریشن کے لیے ایک لائق آدمی کی ضرورت تھی۔ خوش قسمتی سے وہ لائق آدمی میں ہی تھا۔ مجھے دگنی تنخواہ پر وہاں بھیجا جا رہا تھا۔ ایک ہفتے کے اندر اندر مجھے جانا تھا۔ اتنی جلدی شادی نہیں ہو سکتی تھی اور میں یہ چانس چھوڑنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ پھر میں نے سوچا میرے پاس صرف ایک ہفتہ ہے، اگر میں امی سے ابھی الماس کی بات چھیڑتا ہوں تو امی کبھی نہیں مانیں گی، لیکن اگر میں کچھ دن کے لیے لاہور چلا جاؤں تو شاید چچا کی لڑکی والا معاملہ بھی ٹھنڈا ہو جائے۔ واپس آ کر میں الماس کو ان کے سامنے پیش کر دوں گا، اور رہی الماس کی بات تو میں اس سے عہد کر کے جاؤں گا کہ واپس آ کر تم سے ہی شادی کروں گا۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، میرا انتظار ضرور کرے گی۔ جب میں نے الماس کو یہ بات بتائی تو وہ مجھے کہنے لگی، آپ کے تو بڑے تعلقات ہیں، میرا ٹرانسفر بھی آپ اپنے ساتھ کرا لیجئے، میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہوں، پر ابھی مجھے وہاں کام کا کوئی علم نہیں الماس، جا کر جائزہ تو لوں۔ سر میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی، آپ مجھ سے شادی کر لیں اور اپنی فیملی کے طور پر مجھے اپنے ساتھ لے چلیں۔ میں نوکری چھوڑ کر صرف آپ کی خدمت کروں گی، پر میں تم سے وعدہ کرتا ہوں زیادہ سے زیادہ 1 سال میں تمہیں اپنے پاس بلا لوں گا۔ پر سر یہ 1 سال میں کیسے گزاروں گی؟ آپ نے ایک ساتھ اتنی شمعیں جلا دی ہیں کہ میں کس کس کو بجھاؤں گی؟ میں تمہیں فون کرتا رہوں گا اور خط بھی لکھتا رہوں گا۔ یہ باتیں کئی دن تک چلتی رہیں، لہٰذا اس نے میرے آگے ہار مان لی۔ آپ مجھ سے وعدہ کریں سر، وہاں جا کر بھول تو نہیں جائیں گے نا؟ اور ہاں، اگر آپ کو کوئی اور لڑکی پسند آ گئی نا تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ پھر میری روانگی کا دن آ گیا۔ وہ مجھے اسٹیشن پر چھوڑنے آئی۔ سر میں جس طرح آپ کو رخصت کرنے آئی ہوں، اس طرح جب آپ کی واپسی ہوگی تو میں لینے بھی آؤں گی۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی اور لڑکی ہوئی نا تو میں اسی ٹرین کے آگے لیٹ کر اپنی جان دے دوں گی۔ ایسی باتیں نہ کرو، تم کیا سمجھتی ہو میں تمہیں بھول جاؤں گا؟ میرا انتظار کرنا۔ یہ کہا اور میں گاڑی میں سوار ہو گیا۔ لاہور آ کر میں اسے واقعی نہیں بھولا، کیونکہ مجھے اس کی عادت ہو گئی تھی۔ 2-3 ماہ کے بعد میں نے اپنی والدہ اور بھائی کو بھی بلا لیا۔ ابھی مجھے اس کمپنی میں کام کرتے ہوئے 6 مہینے ہوئے تھے کہ میں نے نوکری چھوڑ دی۔ اس کا سبب اس کمپنی کے ایک ڈائریکٹر مسٹر ربانی ہیں۔ ان کا کمپنی کے دیگر مالکان سے جھگڑا ہوا اور انہوں نے اپنا حصہ الگ کر لیا۔ وہ ایک بہت بڑے بزنس مین تھے، ان کا کاروبار کئی ممالک میں پھیلا ہوا تھا۔ وہ کمپنی میں رہ کر میرا کام دیکھ چکے تھے، وہ مجھ سے بہت خوش تھے، لہٰذا جب وہ کمپنی سے الگ ہونے لگے تو انہوں نے مجھے بھی اکسایا کہ میں استعفیٰ دے دوں، وہ مجھے اپنے کاروبار میں شامل کر لیں گے۔ ان کا کاروبار اٹلی میں تھا، وہ چاہتے تھے کہ وہ مجھے وہاں بھیج دیں۔ یہ ایسی آفر تھی کہ مجھے تیار ہونا پڑا، لہٰذا میں نے کمپنی کو استعفیٰ دے دیا، اور میں نے جان بوجھ کر الماس کو یہ باتیں نہیں بتائیں کہ وہ لاہور آنے پر اتنی خفا ہوئی تھی، اٹلی جانے پر نہ جانے اس کا کیا رد عمل ہوگا۔ استعفیٰ دینے کے بعد مسٹر ربانی سے میرے تعلقات بہت گہرے ہو گئے۔ وہ اپنے کاروبار کی بریفنگ کے سلسلے میں مجھے اکثر اپنے گھر بلاتے تھے۔ ایسی ہی ایک ملاقات میں میرا آمنا سامنا ان کی بیٹی افشاں سے ہوا۔ اسے دیکھا تو بس میں تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ جب میں نے اس کا موازنہ الماس سے کیا تو دونوں کا کوئی جوڑ ہی نہیں تھا۔ وہ نہایت حسین، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بہت بڑے باپ کی بیٹی تھی، جن سے اب میرا مستقبل وابستہ تھا۔ ان کے گھر کا ماحول آزاد تھا۔ وہ ایک دفعہ ملی تو گھنٹوں میرے پاس بیٹھتی۔ آہستہ آہستہ میں اس کے قریب ہوتا چلا گیا اور الماس کہیں پیچھے رہ گئی۔ الماس کو کہیں سے معلوم ہو گیا کہ میں نے نوکری چھوڑ دی ہے۔ اس نے مجھ سے فون پر بات کی، وہ بہت پریشان تھی۔ میں اسے سمجھانے کے لیے کراچی چلا گیا۔ اسے بتایا کہ میں نے کسی کے ساتھ مل کر بزنس شروع کیا ہے، اس لیے ملازمت چھوڑ دی ہے۔ جیسے ہی بزنس کچھ چلنا شروع ہوگا تو میں اس سے شادی کر لوں گا۔ پھر اس وعدے کے ساتھ میں واپس چلا آیا کہ وہ 6 ماہ کے بعد میرے پاس لاہور میں ہوگی۔ اب میں جلدی سے جلدی اٹلی جانا چاہتا تھا۔ ایک دن میں نے افشاں سے وہی سوال کر لیا جو کبھی الماس سے کیا تھا۔ افشاں، میں تمہیں کیسا لگتا ہوں؟ میرے ڈیڈی کا تو خیال ہے کہ آپ بہت اچھے آدمی ہیں۔ ڈیڈی کا نہیں، میں تمہارا پوچھ رہا ہوں۔ میرا بھی یہی خیال ہے۔ تو کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ پر یہ بات آپ کو میرے ڈیڈی سے کرنی چاہیے۔ اگر ڈیڈی نے ہاں کر دی تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ پھر جب میں نے اپنا سوال افشاں کے ڈیڈی کے سامنے رکھ دیا تو ان کا جواب سن کر مجھے یوں لگا جیسے وہ یہ بات کب سے اپنے دل میں لیے بیٹھے تھے، صرف بیٹی کا باپ ہونے کی حیثیت سے خود کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ انہوں نے ہاں کر دی، لیکن مجھے کہا کہ اگر میری ماں آ کے ان سے بات کرے تو بہت اچھا ہوگا۔ پھر جب میں نے والدہ سے بات کی تو انہیں میرے چچا کی وہی لڑکی یاد آ گئی جس سے وہ میری شادی کرانا چاہتی تھی، لیکن میں نے ان کو بتایا کہ میں اپنے باس مسٹر ربانی کو زبان دے چکا ہوں۔ ان کی بیٹی سے شادی کر کے میرا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ پر بیٹا، تم شادی کر رہے ہو یا تجارت؟
امی، ہر آدمی کو اپنے مستقبل کی فکر ہوتی ہے، مجھے بھی ہے۔ افشاں کے ڈیڈی بہت بڑے بزنس مین ہیں، ان کی بیٹی سے شادی کر لوں گا تو میرا مستقبل روشن ہو جائے گا، ملکوں کی سیر کروں گا اور آپ بھی میرے ساتھ ہی ہوں گی۔ خیر، میری ضد پر امی راضی ہو گئیں۔ اس رات میں سونے کے لیے لیٹا تو الماس میرے سامنے آ کر خواب میں کھڑی ہو گئی۔ شادی مبارک، اس کے لہجے میں بلا کا طنز تھا۔ بس اتنی جلدی میں شادی ہوئی کہ میں تمہیں بتا ہی نہیں سکا۔ یاد ہے نا میں نے کیا کہا تھا؟ اگر میں نے آپ کے ساتھ کسی دوسری لڑکی کو دیکھا تو میں اسی ٹرین کے آگے لیٹ جاؤں گی۔ آج سے میں روز پلیٹ فارم پر جایا کروں گی۔ کبھی تو آپ کراچی آئیں گے نا، دیکھوں گی آپ مجھ سے ملنے آ رہے ہیں یا کسی اور کے ساتھ ہیں۔ آپ تو اپنا وعدہ بھول گئے، لیکن میں اپنے عہد پر قائم رہوں گی۔ آخر آپ کو ایک مرتبہ دیکھنا بھی تو ہے، آپ کو دیکھے بغیر میں مر بھی تو نہیں سکتی۔ پر میں تم سے ابھی بھی محبت کرتا ہوں، اس لڑکی سے تو میں نے مالی فائدے کے لیے شادی کی ہے، محبت تو میری تم ہی ہو۔ بس مجھے آپ کا یہی جھوٹ سننا تھا، اب میں آسانی سے مر سکتی ہوں۔ میری آنکھ کھلی تو سرہانے کوئی بھی نہیں تھا۔ اف، اتنا بہانہ خواب! میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میں اس سے 6 مہینے کا وعدہ کر کے آیا تھا، وہ ایک ایک دن گن کر گزار رہی ہوگی۔ لیکن پھر میں نے سوچا کہ میں افشاں کے باپ سے اور افشاں سے بھی وعدہ کر چکا ہوں، اگر میں انکار کرتا ہوں تو مجھے ذلت اٹھانا پڑے گی اور یہ مجھے اپنے کاروبار سے بھی نکال دیں گے۔ دوسرے دن شام کو میں امی اور بھائی کو لے کر افشاں کے گھر چلا گیا۔ انکار کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، امی کو لانا تو بس رسمی کارروائی تھی، اور اس طرح رشتہ منظور ہو گیا۔ شادی کی تاریخ بھی طے ہو گئی۔ وہاں کیا دیر تھی، 1 ہفتے بعد ہی میں اور افشاں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شادی کے 15 دن کے بعد میں افشاں کو لے کر اٹلی چلا گیا۔ 1 مہینہ سیر سپاٹے میں گزرا اور پھر ربانی صاحب کا آفس سنبھال لیا۔ دفتر کا تو برا حال تھا، اسے سنبھالنے میں کئی مہینے لگ گئے۔ پھر میں نے امی کو بھی وہاں بلا لیا۔ اٹلی پہنچ کر بھی مجھے الماس کا خیال آیا، لیکن اب میں نے اسے ٹیلی فون کرنا مناسب نہ سمجھا۔ اب اسے کچھ بتانے یا نہ بتانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اور اب میں اپنے آپ کو محفوظ محسوس کر رہا تھا، کیونکہ وہ میرا پیچھا کرتے ہوئے اٹلی نہیں آ سکتی تھی۔ 5 سال یوں ہی گزر گئے۔ ایک روز میں اور افشاں پاکستان آئے۔ ہم لاہور آئے ہوئے تھے کہ افشاں نے کراچی چلنے کی فرمائش کر دی۔ میں الماس کی طرف سے خوفزدہ تھا، اسی لیے اسے ٹالتا رہا۔ پھر سوچا 5 سال گزر گئے ہیں، اب تو وہ مجھے بھول گئی ہوگی، اسی لیے میں افشاں کو لے کر کراچی آ گیا۔ یہ تھی وہ کہانی جو میں افشاں کے خالو کے ایک کمرے میں سوتے جاگتے خود کو سناتا رہا۔ صبح کسی وقت آنکھ لگی تھی کہ افشاں نے مجھے اٹھا دیا۔ وہ سب لوگ افشاں کی کزن کے گھر جانے کی تیاری کر رہے تھے، لیکن مجھے تو کہیں اور جانا تھا۔ میں اپنے ایک دوست سے ملنے جا رہا ہوں افشاں، بس 1 گھنٹے میں آتا ہوں، پھر چلیں گے۔ گھر میں کئی گاڑیاں تھیں، ڈرائیور بھی تھا، لیکن میں ڈرائیور کو نہیں لے جا سکتا تھا۔ گاڑی میں بیٹھا اور کینٹ اسٹیشن پہنچ گیا۔ میں اگر الماس کو سمجھا نہیں سکا تو اسے پاگل خانے تو ضرور داخل کروا دوں گا، اس کا علاج تو ہو جائے گا۔ میں بھاگتا ہوا پلیٹ فارم پر گیا اور اسے ڈھونڈنے لگا، وہ مجھے کہیں نظر نہ آئی۔ پھر مجھے خیال آیا جب کوئی ٹرین آتی ہے تو وہ ٹرین کی طرف بھاگتی ہے۔ اتفاق سے ایک ٹرین بھی جلد ہی آ گئی۔ میں ٹرین کی طرف دوڑا، ایک ایک ڈبے میں جھانکتا پھر رہا تھا، وہ کہیں نظر نہ آئی۔ مسافر ایک ایک کر کے رخصت ہو گئے، پلیٹ فارم لوگوں سے خالی ہو گیا۔ میں تھک ہار کر ایک بینچ پر بیٹھ گیا۔ مجھے پھر وہی کلی نظر آ گیا جس نے 1 دن پہلے میرا سامان اٹھایا تھا۔ میں اس کی طرف لپکا۔ تم نے اس لڑکی کو کہیں دیکھا ہے جس نے کل میرا گریبان پکڑا تھا؟ سر وہ پاگل لڑکی، اب وہ کہاں آپ کو ملے گی؟ کیا مطلب؟ سر وہ پاگل تو تھی ہی، کل ہی ایک ٹرین کے آگے لیٹ گئی، پر خچے اڑ گئے بیچاری کے۔ یہ سن کر تو میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ شرمندگی اور ندامت سے تو میں زمین کے اندر دھسا جا رہا تھا۔ میں وعدہ فراموش تھا، وہ اپنے عہد کی پکی نکلی۔ اس نے کہا تھا اگر اس نے مجھے کسی لڑکی کے ساتھ دیکھا تو ٹرین کے آگے لیٹ جائے گی، اور اس نے وہی کیا۔ میں نے سوچا کہ اس کی تعزیت کے لیے اس کے گھر جاؤں، لیکن ایک قاتل مقتول کے وارثوں کے سامنے کیسے جا سکتا تھا؟ میں گھر لوٹ آیا۔ کچھ دنوں بعد میں اور افشاں لاہور آئے اور پھر واپس اٹلی چلے گئے، لیکن پاکستان سے اتنے فاصلے پر دیار غیر میں پہنچ کر بھی میں ضمیر کے کچوکے سے نجات حاصل نہیں کر سکا ہوں۔ جسے میں نے وقت گزاری سمجھا تھا وہ ایسا گہرا زخم دے جائے گی، میں بے وفا اور وہ با وفا سمجھ لی جائے گی، مجھے ان باتوں کا قطعی احساس نہ تھا۔